बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, डिजिटल मीडिया पे आप इस वक्त देख रहे हैं वज़ीर हुकूमत, वज़ीर पावर, वज़ीर बरक़यात जनाब चौधरी अरशद हुसैन साहब इस वक्त मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं। चौधरी साहब, हमने देखा कि आप एक ऐसी हुकूमत का हिस्सा हैं जो कि जॉइंट हुकूमत कही जा सकती है, मखलूत हुकूमत कही जा सकती है। वैसे अनवारुल हक साहब, वज़ीर आज़म साहब, इसको MLAs की हुकूमत कहते हैं। हमने देखा है कि आप इस काबीना का हिस्सा हैं उनकी, लेकिन इस इलाके में कुछ काम उन्होंने अच्छे किए हैं। जैसे अभी 85 करोड़ रुपए का हेल्थ पैकेज उन्होंने दिया है मीरपुर में। क्या आप समझते हैं वज़ीर आज़म साहब की इस काम से कुछ फ़ायदा होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जुनैद अंसारी साहब, मेहरबानी आपकी जी कि आपने मुझे ऑनर लिया। मैं समझता हूँ कि हमारी ये जो 14 माह से हुकूमत है, जो मुख्तलिफ़ जमातों की इकट्ठी हुकूमत बनी हुई है, तो इसके सरबरा अनवारुल हक साहब हैं वज़ीर आज़म। उनकी क़यादत में कामयाबी से चल रही है और आवाम की फलाह और बेहतरी के लिए काम कर रही है। जैसे अभी आपने हेल्थ पैकेज का ज़िक्र किया, तो मैं समझता हूँ हेल्थ पैकेज एक तारीख़ी काम है जो रियासत की आवाम की बेहतरी के लिए होगा और लोगों को बेहतर तिब्बी सहूलियात मैसर आ सकेंगी। आपके हल्के में भी कुछ वहाँ पे डिस्पेंसरीज, दीगर चीज़ें मिलेंगी? जी, मेरे हल्के में जो है वो वो चार BHUs और तकरीबन 12 के लगभग फ़र्स्ट एड पोस्ट्स जो हैं वो क्रिएट की गई हैं। तो और इसके अलावा हमें पिंडी सब्रवाल RHC के लिए भी कुछ डॉक्टर्स जो है MBBS डॉक्टर्स जो है वो मिलेंगे। तो मैं समझता हूँ ये काफ़ी एक इनकलाबी तब्दीली होगी। एक बड़ा ही नाजुक सवाल है जनाब चौधरी साहब, आप माइंड न कीजिएगा। आप वज़ीर आज़म साहब के साथ हैं, उनकी काबीना में हैं। मैं ऐसी कोई बात नहीं करना चाहता कि जिससे खुदा न खास्ता आपके लिए कोई मसला पैदा हो सियासी तौर पे, लेकिन मैं सच्ची बात, सच क्या है, विद जुनैद अंसारी मेरे प्रोग्राम का नाम है। आपके हलके में बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर इस वक्त एक इज़्तिराब की कैफियत है कि वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक साहब इस इलाके को तहसील का दर्जा दें। मेरी मालूमात के मुताबिक आइंदा चंद दिनों में वहाँ पे कुछ मुज़ाहरे भी होने वाले हैं, कुछ मीटिंग्स भी होने वाली हैं, जलसे भी होने वाले हैं। तो ये तो आपको नुकसान होगा खुदा न खास्ता सियासी तौर पे। प्राइम मिनिस्टर साहब को क्या इस बात का इल्म नहीं है कि आप उनके एलाए हैं, तो वो आपकी फेस सेविंग करें और ये जो लोगों का मुतालबा है इसको एड्रेस करें? बिल्कुल जी, आपने दुरुस्त फरमाया। ये लोगों का बिल्कुल पुरज़ोर मुतालबा है, इसलिए कि हल्का खड़ी जो है वो 10 यूनियन कौंसल्स पर मुश्तमिल है और यहाँ पर 3 थाने और 4-5 डिग्री कॉलेजेस मौजूद हैं, हाई स्कूल्स मौजूद हैं और ये आज़ाद कश्मीर की रियासत की दीगर जो यूनियन कौंसल्स हैं उससे एक बड़ा दर्जा रखती है और मेरिट पर भी इसको हमने उठाया हुआ है। और मैं नहीं समझता कि वज़ीर आज़म साहब हमें मायूस करेंगे। वो मेरे ख़्याल में इस चीज़ का मुकम्मल इदराक रखते हैं, मैंने उनसे ज़िक्र भी किया था। वो हमें ये तहसील का इसको दर्जा देंगे और इंशाअल्लाह ताला जो हमारा रूरल हेल्थ सेंटर है उसको जो है वो तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल का भी इंशाअल्लाह ताला दर्जा देंगे। आबादी जहाँ तक मेरे इल्म में है, आपके इलाके की आबादी जो है, हाली जो वोट कास्ट होते हैं वो लाख से ऊपर हैं। तो आबादी आपके इलाके की कम से कम कोई 3 लाख, 2.5-3 लाख के करीब है। तो इससे तो कम आबादी के ऊपर और कम एरिया के ऊपर भी यहाँ पे तहसीलें बनी हुई हैं। तो पैरिटी कुछ नहीं होनी चाहिए, कोई मसावात नहीं होनी चाहिए कुछ? जी बिल्कुल, इस पे बहुत कम आबादी पे तहसीलें बनी हुई हैं और उनको तहसील हेडक्वार्टर्स हॉस्पिटल भी मिले हुए हैं। लेकिन ये थोड़ा सा इसमें इसलिए आ गया था कि कमेटी एक बन गई थी जो मेरिट पर देख रही थी कि कहाँ कहाँ तहसील बननी चाहिए। उससे भी कुछ थोड़ा सा मामला पेंडिंग हो गया, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि वज़ीर आज़म अनवारुल हक साहब। साहब करेंगे? जी जी। अच्छा, अगर अनवारुल हक साहब ऐसा करें तो क्या चौधरी कासम मजीद ने साहब ने जो एक जलसा किया यहाँ इस्लामगढ़ में, चक हरियाम रोहा हरियाम ब्रिज, जो आप लोगों ने 5 अरब रुपया माशाल्लाह मंजूर करवाया वफाकी हुकूमत से, एक्नेक से, इसहाक डार साहब ने, ख्वाजा आसिफ साहब ने, एहसन इकबाल साहब ने बड़ी मेहरबानी की, 5 अरब रुपया मंजूर कर लिया। तो इन्होंने 5, 6, 7, 8, 10 हज़ार लोग इकट्ठे किए थे। तो खड़ी में इतनी आबादी आप इकट्ठी कर लेंगे अगर अनवारुल हक साहब तहसील का ऐलान करने आए?
میرے خیال میں جی کھڑی جو ہے وہ اس کا ویسے بھی بندے اکٹھے کرنے کے لحاظ سے مجھ سے نہیں، میرے والد محترم مرحوم چوہی خادم صاحب سے ایک ریکارڈ ہے کہ جب بھی یہاں پر میر پور اور کھڑی کے جلسے ہوئے تو ہمیشہ کھڑی کے لوگوں نے اس میں شرکت کی، اور یہ 8-10 ہزار ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو انوار الحق صاحب کو آپ عزت کے ساتھ پھر اپنے علاقے میں دعوت دیں گے اگر یہ کام ہو جاتا ہے تو؟ جی ہاں، انشاءاللہ۔ جی، آخری بات، آپ چونکہ ہمیشہ جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، چودھری خادم حسین صاحب اور چودھری نور حسین صاحب مرحومین نے آپ لوگوں کو، پسے ہوئے طبقے کو آواز دی، پسے ہوئے لوگوں کو کہا کہ بھائی تمہارے ووٹ کی طاقت ہے، ان کی عزت نفس کو بحال کیا۔ آج بھی وہ لوگ ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں، بڑے لوگ تھے یہ۔ آج ایک صدارتی آرڈیننس کے سلسلے میں چودھری حمید پوٹھی صاحب، جو کہ آپ کے ساتھی تھے، پہلے آپ کے ساتھ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب کے ہمیشہ پارٹ اینڈ پارسل رہے، ان کی خاطر بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب نے بے نظیر بھٹو کی بھی بات نہیں مانی تھی، محترمہ کی، مرحومہ کی، اور ان کو ممبر کشمیر کونسل بنایا۔ آج وہ تھانہ سٹی میرپور میں ہیں۔ اسی طرح سائیں ذوالفقار صاحب ہیں، قاضی ارشد صاحب ہیں، اور مرزا افتخار صاحب، یہ 4 لوگ سنیں اس وقت گرفتار ہیں، دیگر کو ساؤنڈ سسٹم کے لوگ بھی گرفتار ہیں۔ تو کیا جمہوری آواز اٹھانے پہ لوگوں کو گرفتار کرنا یہ مناسب ہے؟ کیونکہ عامر محبوب نے مجھے بتایا یہ صدارتی آرڈیننس صدر صاحب نے جاری نہیں کیا، یہ انوار الحق صاحب نے بھیجا۔ اگر صدر صاحب اس پہ سگنیچر نہ بھی کرتے تو 6 دن بعد یہ نافذ ہو جاتا۔ 2 سابق چیف جسٹس منظور گیلانی اور جسٹس ابراہیم ضیاء مجھے ہی انٹرویو دیتے ہوئے ریڈیو پاکستان پہ کہہ چکے ہیں کہ یہ درست قانون نہیں ہے، یہ ریویو ہونا چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو اس پہ بات کرنی چاہیے، دوبارہ نئے سیر سے فارمولیٹ کرنا چاہیے۔ ان کی گرفتاری پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی، ان کی گرفتاری پہ تو چونکہ میں یہ آج کا ہی معاملہ ہے، آج کا معاملہ ہے، تو میں اس کے پراس اینڈ کانز سے مکمل واقف نہیں ہوں۔ تو یہ جو آرڈیننس کی آپ بات کرتے ہیں، اس کا جو شکیں ہیں ساری، جی وہ میری نالج میں نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ جمہوریت پہ بہت قدغن نہیں ہونی چاہیے، لیکن جمہوریت کے نام کو آگے رکھ کے کسی کو بے عزت کرنا، یہ تو نامناسب، یا کسی کے خلاف بیانات دینا، کسی کو گالی دینا، یا کسی کو ڈیفیمیشن کرنا، یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں۔ جمہوریت کے اندر جمہوریت یہی سکھاتی ہے کہ آپ اچھے اور سلجھے انداز سے جمہوریت کریں۔ مناسب تنقید پہ تو بندہ گرفتار نہیں ہونا چاہیے، جی جی، کوئی نہیں، مناسب تنقید پہ نہیں جی ہاں، مناسب تنقید پہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن مناسب میرے خیال میں یہ مناسب پر گرفتار نہیں کیے گئے، کوئی نامناسب کام کیا۔ یہ گال کا مجھے پتا کر۔ جی، آج کا پروگرام میں اس پازیٹیو نوٹ پہ کنکلوڈ کروں گا۔ جمہوریت کا حسن ہے اختلاف رائے، اختلاف رائے لیکن شائستگی کے ساتھ اگر ہو تو بات سنتے ہوئے اور کہتے ہوئے بھی اچھا لگتا ہے۔ اگر دلیل کے جواب میں گولی یا گالی آ جائے تو اس کا مطلب ہے آپ کے پاس دلائل اور منطق ختم ہو چکی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ جمہوریت اپنے اصل رنگ میں، اصل حسن کے ساتھ بحال رہے گی۔ اور رہی بات جمہوری تقاضا لوگوں کا کہ تحصیل کا درجہ دیا جائے کھڑی شریف کو، اگر اس پہ بھی جلسے جلوس ہوتے ہیں، اس پہ بھی لوگ مظاہرے کرتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ ان کو بھی نہیں پکڑا جائے گا۔ یہ جمہوری حق ہے، کیا ان کو بھی نہیں پکڑنا چاہیے نا؟ یہ تو جمہوری حق جو ہے وہ اس میں کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہے، وہ نہیں جی، یہ کیسے نہیں، ادب کے ساتھ کہیں گے جناب وزیر اعظم آپ پلیز بنا دیں، ہمارا رائٹ ہمیں ملنا چاہیے۔ ہمارا رائٹ ہمیں ملنا چاہیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے۔